बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अखूकुम फिल्लाह अबू यहया नसीमुल्लाह मसूद। आज पीरान पीर गौथ आज़म शेख अल-अल्लामा अल-आरिफ बिल्लाही अब्दुल क़ादिर अल-जिलानी की किताब अल-फ़त्ह अर-रब्बानी वल-फ़ैज़ अर-रहमानी, उसमें से कुछ इबारतें आपके सामने पेश करना चाहता हूँ। उनका एक मुरीद होता है जिनको इस किताब के अंदर बार बार खिताब करके या ग़ुलामों कहता है, तो उनसे कहता है या ग़ुलामों, ला यकुन हम्मुका मा तअकुलु व मा तशरबु व मा तलबसु व मा तनकह। आपकी फ़िक्र, आपका गम, आपके जज्बात, आपकी सोच सिर्फ़ खाने पीने, लिबास और निकाह और मस्कन की नहीं होनी चाहिए। व मा तजमअ कुल्लु हाज़ा हम्मुन नफ्स व तबा। जो कुछ आप जमा कर रहे हैं ये सारा कुछ नफ्स का इरादा है, नफ्स की ख्वाहिश है, तबीयत, मिजाज। फ़ईन हम्मुल क़ल्ब वस्सिर, दिल का गम क्या है, दिल की फ़िक्र क्या है, रूह सिर की फ़िक्र क्या है, ये वहुव तलबुल हक़्क़ अज़्ज़ व जल, वो अल्लाह जल्ल शानहू को तलब करना, वो भी आपको मिल रहा है या नहीं मिल रहा। हम्मुका मा अहम्मक, एक जुमले में एक बात बता रहा है कि हम किसको बोलते हैं। फ़िक्र क्या होती है? फ़िक्र वो है जो आपको फ़िक्रमंद कर दे, गम वो है जो आपको गमगीन कर दे। तो आपको गमगीन कर रही है दुनिया की चीज़ें, खाने पीने की चीज़ें और लिबास और रिहाइश, ये चीज़ें आपको फ़िक्रमंद कर रही है। तो अल्लाह जल्ल शानहू कहाँ है? दिल का गम कहाँ है? अल्लाह जल्ल शानहू से मिलना कहाँ है? फलियकुन हम्मुका रब्बुका अज़्ज़ व जल्ल व मा इंदहू। आपका गम आपका रब होना चाहिए और जो अल्लाह के यहाँ नेमतें हैं वो होनी चाहिए। फिर आगे कहता है, या कज़्ज़ाबू अंत तुहिब्बुल्लाह अज़्ज़ व जल्ल फ़ी हालत निअमा। ए झूठे, तुम अल्लाह जल्ल शानहू से मोहब्बत करते हो नेमत की हालत में, खुशी की हालत में। फ़इज़ा जाअल बला हरब्त कअन लम यकुनिल्लाहु अज़्ज़ व जल्ल महबूबक। जब मुश्किल आई, मुसीबत आई, परेशानी आई तो आप ऐसे भागे गोया कि अल्लाह जल्ल शानहू आपका महबूब था ही नहीं। इन्नमा यतबय्यनुल अब्दु इंदल इख्तिबार। इम्तिहान के वक़्त ही बंदा ज़ाहिर होता है, उसकी असलियत, उसकी हकीकत का पता वो इम्तिहान और मुसीबत और मुश्किल वक़्त में लगता है। इज़ा जाअतिल बलाया मिनल्लाहि अज़्ज़ व जल व अंत साबितुन फ़अंत मुहिब्बुन। अगर अल्लाह जल्ल शानहू की जानिब से मुश्किलात आई, मुसीबतें आई, आजमाइश आई और आप जमे रहें, साबित रहें, तो आप फिर मुहिब हैं, आप अल्लाह जल्ल शानहू के चाहने वाले हैं, अल्लाह से मोहब्बत करने वाले हैं। व इन तग़य्यरत बानल कज़िब, और अगर आप बदल गए तो फिर झूठ वाज़ेह हो गया। वंतक़ज़ल अव्वल व ज़हब, पहला जो दावा आपने किया था वो दावा टूट गया और वो चला गया। कोई आपको अल्लाह से मोहब्बत नहीं है। आपको तो खुशी की हालत में अल्लाह से मोहब्बत है, जब आम नॉर्मल हालात होते हैं तब अल्लाह को आप चाहते हैं, लेकिन जब मुश्किल हालात आते हैं फिर तो आपको अल्लाह जल्ल शानहू याद ही नहीं रहता। एक और जगह में अपने ग़ुलाम को कहता है, या ग़ुलामो अइज़ नफ्सक अव्वलन सुम्मा अइज़ नफ्स गैरिक। पहले अपने आप को नसीहत करो, फिर दूसरे को नसीहत करो। अलैका बिख़ुवैसत नफ्सिक, अपने नफ्स का ख़ास ख्याल करो, इस पर ध्यान दो, इस पर तवज्जो दो। ला ततअद्द इला गैरिका व क़द बक़िया इंदका बक़ियतुन तहताजु इला इस्लाहिहा। आपके अंदर कुछ थोड़ा बहुत काम बाकी है, अभी उसकी इस्लाह की ज़रूरत है, तो आप दूसरों की तरफ मुतवज्जे न हो, अभी अपने आप पर तवज्जो दो। वैहक अंत तारिफ़ु कैफ़ तुख़ल्लिसु गैरक, आपका सत्यानाश हो, आप बर्बाद हो। आप जानते भी हैं कि आप दूसरों को किस तरह बचा सकते हैं अल्लाह की नाफरमानी से, अल्लाह के अज़ाबात से। अंत आमा कैफ़ तक़ूदु गैरक, आप ख़ुद नाबीना हैं, आप दूसरे को कैसे रास्ता दिखा सकते हैं। इन्नमा यक़ूदुन्नासु अल बसीर, लोगों को रास्ता वो दिखाता है जो ख़ुद बीना हो, ख़ुद देखने वाला हो। इन्नमा यरुद्दुन्नास इलल्लाहि अज़्ज़ व जल्ल मन अरफ़हु, जो शख्स अल्लाह को पहचानता है वो अल्लाह की तरफ लोगों को दावत देकर अल्लाह की तरफ बुलाता है, अल्लाह की तरफ उनका रुख फेर देता है। अम्मा मन जहलहु कैफ़ यदुल्लु अलैह, जो शख्स अल्लाह को जानता ही ना हो, अल्लाह की मारिफत से जाहिल है,
اللہ کی پہچان اس کو نہیں ہے، وہ کس طرح لوگوں کو دعوت دے کر لوگوں کو اللہ کی طرف متوجہ کرے گا؟ اذا كان التوحید باب الدار والشرک داخل الدار فهو النفاق بعینہ، اگر کسی گھر کا دروازہ توحید کا بنا ہوا ہے اور اندر شرک بھرا ہوا ہے، گھر کے اندر شرک سے بھرا ہوا گھر ہے، تو اس کو تو منافقت کہتے ہیں، یہی تو عین منافقت ہے۔ وَيْحَكْ أَنْتَ لِسَانُكَ يَتَّقِي وَقَلْبُكَ يَفْجُرُ، آپ برباد ہو، آپ کی زبان اللہ سے ڈرتی ہے، یہ تقوی والی ہے، متقی کی زبان ہے، لیکن آپ کا دل فاجر ہے۔ لِسَانُكَ يَشْكُرُ وَقَلْبُكَ يَعْتَرِضُ، آپ کی زبان شکر ادا کرتی ہے لیکن آپ کا دل اعتراض کرتا ہے، آپ کا دل نافرمانی کرتا ہے اللہ کی۔ وَيْحَكْ تَدَّعِي أَنَّكَ عَبْدُهُ وَتُطِيعُ سِوَاهُ، آپ برباد ہو، آپ دعویٰ کرتے ہو کہ آپ اللہ کی اطاعت کرتے ہو، اور پھر جب اطاعت کرتے ہو تو اللہ کے سوا کی کرتے ہو، مانتے تو امریکہ اور یورپ کی ہو، مانتے تو اللہ کے غیر کی ہو، لیکن دعویٰ تو تم کرتے ہو کہ میں مسلمان ہوں، میں اللہ کا عابد ہوں۔ لو انک عبدہ علی الحقیقۃ لعادیت فیہ ووالیت فیہ، اگر آپ واقعی میں اللہ کے بندے ہوتے، اللہ کی اطاعت کرتے، تو پھر آپ اللہ کے واسطے لوگوں سے دشمنیاں کرتے، لوگوں سے دوستیاں کرتے، آپ کی دوستی اور آپ کی دشمنی یہ اللہ کے لیے ہوتی، لیکن ایسا نہیں ہے، اس لیے کہ وہ تو اپنی مزاج پر ہے، بس دعویٰ ہے صرف کہ آپ اللہ سے محبت کرتے۔ تو میرے بھائیوں، دوستوں، عزیزوں، یہ کچھ باتیں آپ کے سامنے عرض کی، یہ پوری ایک کتاب ہے، یہ اتنی ساری اور اس کے اتنے سارے صفحات، اور اس میں سارے شیخ عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ کے مجالس ہیں، باقاعدہ دن اور تاریخ کے ساتھ لکھ کر کہ یہ فلاں دن کو فلاں مقام پہ فلاں تاریخ کو یہ باتیں کی تھی، اور وہ جو سننے والے تھے وہ کون تھے وہ بھی بتایا ہے۔ تو عموماً جو انہوں نے مخاطب کیا ہے وہ اپنے غلام کو کیا ہے، اور ہم اور آپ سب جانتے ہیں کہ ان کا وہ غلام، ان کا وہ مرید، وہ ایک مخلص آدمی تھا، وہ کوئی منافق نہیں تھا، لیکن شیخ عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ ان کو خطاب کر کے ہم سب کو ہمارا نفاق، ہمارا آئینہ دکھانا چاہتے ہیں، ان کو خطاب کر کے۔ دیکھیں شیخ عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ ہم اور آپ کو فکر مند کرنا چاہتے ہیں کہ ہم صرف ظاہری طور پر تقویدار نہ بنیں، لباس متقیوں کا نہ پہنیں، ہمارا اندر، ہمارا دل وہ بھی ایک تقویدار ہونا چاہیے، متقی اور پرہیزگار ہونا چاہیے۔ اللہ پاک ہمیں اپنی محبت نصیب فرما دے۔ شیخ نے فرمایا کہ آپ کا کھانا پینا، پہننا، لباس، یہ سارا کچھ آپ کا غم اور فکر اس پہ نہیں ہونا چاہیے، آپ کا مقصد تو اللہ جل شانہ کا حصول ہونا چاہیے۔ اور پھر بتایا کہ ہمک، آپ کا غم وہ ہوتا ہے کہ جو آپ کو لگا ہوتا ہے، تو اگر آپ کو دنیا کا غم لگا ہے تو اس کو سمجھو کہ آپ دنیا کے لیے فکر مند ہیں، آخرت کی آپ کو فکر نہیں ہے، آپ دنیا کے لیے خوار ہو رہے ہیں، پریشان ہو رہے ہیں، سوچ رہے ہیں، باتیں کر رہے ہیں، تدبیریں کر رہے ہیں، سب کچھ آپ دنیا کے لیے خاطر کر رہے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آخرت کے ساتھ آپ کا اتنا زیادہ واسطہ تعلق نہیں ہے۔ جب موقع ملتا رہے گا انشاءاللہ آپ کی خدمت میں اس طرح کی اچھی باتیں پیش کرتا رہوں گا، جو میری باتیں نہیں ہوں گی، کم از کم وہ بڑوں کی باتیں ہوں گی، اور میں بھی اس کا محتاج ہوں، آپ بھی محتاج ہیں۔ اللہ پاک عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔